नाज़रीन, प्रोग्राम सवाल के साथ मैं हूं आपका मेजबान एहसन ज़िया। नाज़रीन, अगर बात करें पिछले 48 घंटों की, तो इस दौरान हमने देखा है कि पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान की मीडिएशन या गो बिटवीन के किरदार की वजह से बात की जा रही है कि मुज़ाकरात हो रहे हैं ईरान और अमेरिका के दरमियान में। और ये है कि ये बहुत बड़ा पाकिस्तान के लिए समझे क्रेडिट है कि जो दुनिया के जो बड़ी ताकतें हैं या बड़े ममालिक हैं वो पाकिस्तान की तरफ देख रहे हैं और पाकिस्तान जो है इसके अंदर कोई रोल प्ले कर रहा है। तमाम आज सारी बिसात जो है वो बिल्कुल बदल गई है। ईरानी सफीर ने बड़ा वाज़ेह तौर पर कह दिया है कि जनाब कोई बिलवास्ता या बराह रास्त जो है कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे, और बिल्कुल उसी तरह स्टेटस है जैसे पहले था। और साथ साथ ईरानी क़यादत ने बल्कि तंबीह किया उन ममालिक को जो कि मुस्लिम ममालिक भी हैं लेकिन अमेरिका के करीब हैं, और उनसे ये कहा है कि अमेरिका से थोड़ा दूर रहें। ईरान ने बहुत वाज़ेह तौर पर कह दिया है कि जनाब हम नहीं मानते और ना हम कोई मुज़ाकरात करेंगे, और ना वो टर्म्स एंड कंडीशन जिसकी बातें की जा रही हैं कि अमेरिका की तरफ से आई हैं, यानी 15 पॉइंट का जो एजेंडा है उसको हम नहीं मानते, और हमारा अपना एजेंडा है वो उन्होंने सामने रख दिया है। वो भी उसकी डिटेल्स आ चुकी हैं। लेकिन आज यूं नजर आता है कि जो ट्रंप है वो बहुत परेशान है, और वो बार बार इस तरह का तासुर दुनिया को दे रहे हैं कि ईरान जो है शायद मरा जा रहा है जो है इसके लिए, ताकि उनके मुज़ाकरात हों। लेकिन बहरहाल ये जो सूरत हाल है इसमें पाकिस्तान की जो क़यादत है या पाकिस्तान के जो इस वक्त अरबाब इख्तियार है उनकी क्रेडिबिलिटी पर भी बहुत ज़्यादा बड़ा सवाल आ चुका है। खास तौर पर इसहाक डार साहब, उन्होंने आज भी ये बात किया है कि जी बिलवास्ता तौर पर मुज़ाकरात जो हैं वो हो रहे हैं, और ये है कि जो इस वक्त ईरान की तरफ से जो पैगामात आए हैं या अमेरिका की तरफ से जो 15 पॉइंट एजेंडा जो है ईरान तक पहुंचा है वो उन्हीं मुज़ाकरात का नतीजा है। बहरहाल हमारे यहाँ पर बहुत ज्यादा हमने देखा कि तारीफ व तौसीह की गई और यूं बयान किया गया कि शायद सारे फैसले पाकिस्तान के अंदर होंगे, अब दुनिया जो है पाकिस्तान की तरफ देखेगी। लेकिन हकायक बिल्कुल हमें डिफरेंट नजर आ रहे हैं। चारों तरफ पाकिस्तान नए खतरात में घिरा हुआ है, और ये जो 48 घंटे पहले एक हाइप क्रिएट की गई थी पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर, और शायद कसीदा गोई की एक इंतहा की गई थी, अब वो मेरा ख्याल है अब शटर हो रही हैं, चीजें बिल्कुल वाज़ेह हो रही हैं, और क्लैरिटी के साथ सामने आके हमें ये पता चल रहा है कि कोई मुज़ाकरात अभी नहीं हो रहे। ईरान इसके लिए तैयार नहीं है, और खलीज में जो जंग है उसके बादल और गहरे हो गए हैं। अमेरिका जो है खलीज के अंदर अपनी जो उसने सिक्योरिटी है, उसकी जो डिफेंस है या उसका जो एग्रेशन है उसको बीफ अप कर दिया है, मजीद वो आगे उसको बढ़ा रहा है। उसके मजीद फौजी आ चुके हैं, उसके मजीद जो है वॉर मशीनरी पहुंच चुकी है। इस सारी सूरत हाल का नतीजा क्या निकलेगा? नाज़रीन, इसी के साथ साथ जो एक नई बात या नई डेवलपमेंट हुई है वो भारत की बड़ी परेशानी है। भारत डेफिनेटली सारी सूरत हाल के अंदर हमें नजर आ रहा है कि बिल्कुल आलमी तन्हाई के अंदर चला गया। जयशंकर जो है उनके वजीर खारजा, उनकी जो जबान है वो बिल्कुल ऐसा नहीं लगता कि सफारती जबान रही है, और जो उन्होंने अपनी एक मीटिंग में या मीडिया के जरिए जो पता चला, जो जबान उन्होंने बोली है वो तमाम सफारती आदाब के खिलाफ है, और ये उनकी डेस्परेशन शो करती है, ये उनकी परेशानी शो करती है कि वो कैसी लैंग्वेज यूज कर रहे हैं। तो ये भारत की मजमूई क़यादत की जो परेशानी है वो भी सबके सामने आ चुकी है। यानी इससे मजीद जो मैं समझता हूं कि जग घसाई है भारत जो है दुनिया भर में अपनी मजीद करवा रहा है। इमरान खान साहब के बेटों के हवाले से जो हमारा तीसरा टॉपिक है, बड़ा अहम टॉपिक है, उस पर बात करेंगे। कासिम जो उनके बेटे हैं वो अक़वाम मुत्तहिदा की जो एक इंसानी हकूक की एक काउंसिल है वहां पर उन्होंने बयान भी दिया है, वहां उन्होंने तकरीर भी किया है, और उनका मौक़िफ़ यह है कि पाकिस्तान के अंदर एक तबके को बहुत पीस दिया गया है, यहाँ कोई बड़ा जुल्म जबर है। जो उनका बकौल वो ये कहते हैं इंसानी हकूक की बड़ी खिलाफ वर्जियां हो रही हैं, और साथ साथ उनके जो वालिद हैं बानी पीटीआई, उनके ऊपर शायद जो इंसानी हकूक के जितने भी दरवाजे हैं वो बंद कर दिए गए हैं, उनके साथ बड़ी ज्यादती की जा रही है, और ये नाइंसाफी और जो जुल्म है ये पूरे पाकिस्तान के माशरे के अंदर उन्हें नजर आ रहा है। इस हवाले से अगर हम देखें तो इस वक्त आज हुकूमत के जो वज़रा हैं उन्होंने इसको बड़ा सख्त तरीके से लिया और कहा है कि खास तौर पर जीएसपी जो एक है हमारा, एक खास हमें एक सहूलत मिली हुई है यूरोप के अंदर, उसको खत्म करवाने के लिए इमरान खान साहब के बेटे जो हैं वो बड़े एक्टिव हुए हैं, और ये कि पाकिस्तान का जो केस है यूरोप के अंदर या अमेरिका के अंदर वो पाकिस्तान के खिलाफ ही एक केस लेकर चल पड़े हैं। इन्हीं सारे मौज़ूआत पर बात करते हैं। मेरे साथ शरीके गुफ्तगू हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड सरदार जुल्फ़िकार साहब, आप सीनियर तजियाकार हैं, दफाई तजियाकार भी हैं, और मुल्की मामलात पर भी गहरी नजर रखते हैं। दिलावर चौधरी साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, कई किताबों के मुसन्निफ हैं, और इस वक्त भी पाकिस्तान के एक बड़े ग्रुप के साथ एक अहम पोजीशन के साथ जो है मुंसलिक है, इनसे भी बात करते हैं। सबसे पहले सरदार जुल्फ़िकार साहब आपकी तरफ आऊंगा, ये क्या मुज़ाकरात और यानी होना और ना होना जो है वो हमें सामने हमारे आ रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एहसन साहब, गुजारिश ये है कि ट्राई कर रहे थे मिस्र, इराक और तुर्की, पाकिस्तान और सऊदी अरब,
انہوں چاروں نے ایک گروپ بنایا کہ اس کو ٹرائی کیا جائے کہ کسی طریقے سے یہ وار بند ہو سکے، لیکن اس کے ٹرائی کی کوشش میں اندر انہوں نے ہر جگہ پہ اپنی ایفرٹ شو کی، لیکن چونکہ ایران ایک ایسا ملک ہے کہ جو آج تک کبھی جو بھی اس پہ لوگ آئے، جس کسی نے حملہ کیا وہ وہی گیا، ایران ادھر کھڑا ہے۔ اب اسی فلسفی کے تحت ایران چاہتا ہے کہ میں لیٹ ڈاؤن نہ ہوں اور میں اس چیز کو مینٹین رکھوں جو میری وراثت میں ہمیں 4000 سال پہلے سے چلتی آ رہی ہے۔ اسی چکر میں دوسرا نمبر 2 پوائنٹ یہ ہے کہ کچھ نہ کچھ اس کے پاس ایسی چیز ہے جس پہ وہ ایک چاہتا ہے کہ اگر مجھے یہ کیا گیا تو میں بھی یہ کر لوں گا، اور جس کی انڈیکیشن کئی جگہ پہ ان کے پاسبان اور دوسری جو رجیم ہے ان کی قیادت ہے اس نے بھی ایک انڈیکیشن دی ہے کہ جناب یہ ہوا تو ہم نے یہ کر لینا۔ اس کا مطلب ہے کہ ایران کے پاس کچھ ایسی خفیہ طاقت ہے جس کے بل بوتے پہ یہ بول رہا ہے اور وہ اس چیز کی طرف نہیں آ رہا۔ اچھا، اس میں یہ بھی ہم نے دیکھا ہے کہ بار بار کلیم آ رہا ہے اسرائیل کی طرف سے بھی اور امریکہ کی طرف سے، جی ہم نے ٹوٹل ان کا جو وار مشینری ہے یا سیٹ اپ جو ہے سارا ایران کا جو ہے ڈیفنس کا بھی اور جو ان کا ملٹری سیٹ اپ ہے سارا اڑا کے رکھ دیا ہے، لیکن ان کی جو رسپونڈ کرنے کی، ریٹیلیٹ کرنے کی جو ان کی صلاحیت ہے وہ ہم دیکھتے ہیں کہ نت نئے میزائل بھی آ رہے ہیں، اور امریکہ کے جو دعوے ہیں اور یہ اسرائیل کے جو جتنے بھی بیانات ہیں ان کے اندر کوئی صداقت نظر نہیں آ رہی۔ سر گزارش اس میں ہے یہ ہے، میں پہلے ایک دفعہ آپ کے پروگرام میں کہہ چکا ہوں کہ ایران میں نے فزیکلی بائی روڈ وزٹ کیا۔ ایران بہت بڑا ملک ہے، اتنا ملک بہت بڑا ملک ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ اس کے ڈیزرٹ، اس کے پہاڑ، اس کے باقی سسٹم جو ہے شہر ہیں، تو امریکہ یا اسرائیل مل کر کتنا اس کو ڈیمیج کر لیں، 10%، 20%، 25%، یہ تو نہیں کرتے 100% اس کو ڈیمیج کرتے ہیں۔ نمبر 2 اس کے 13-14 صوبے ہیں، پروونسز ہیں، ان پروونسز کو اس نے انڈیپینڈنٹ ان کے آرمی کو کیا ہوا ہے کہ آپ لوگوں کا یہ ٹارگٹ ہے، آپ اس صوبے کا یہ ٹارگٹ ہے، اس کور کا یہ ٹارگٹ ہے، اور اسی ٹارگٹ کے ساتھ وہ چل رہے ہیں، اور اسی حساب سے ان کا جو میزائل سسٹم ہے انہوں نے سٹاک کیا ہوا ہے، بنکروں میں رکھا ہوا ہے، انڈر گراؤنڈ رکھا ہوا ہے، تو وہ ان کے پاس اتنا سٹاک ہے نا۔ کل آپ شاید ہم نے دیکھا ہوگا کہ جان صاحب ہیں ان کا صحافی تہران سے، اس کی میں دیکھ رہا تھا ویڈیو، تو جان صاحب نے اس کے لفظ تھے کہ ہمارے پاس 2 لاکھ میزائل ہیں۔ یہ اس نے ایک چینل پہ میرے خیال حامد میر صاحب کا تھا یا کسی اور کا، تو اس سے ساتھ اس نے ایک پریس کانفرنس سمجھیں یا چینل کا بیان سمجھ لیں، اگر 2 لاکھ بھی نہیں ہے، 1 لاکھ بھی ہو ان کے پاس، تو 1 لاکھ بہت بڑی تعداد ہوتی ہے کسی چھوٹے سے ملک کو ڈیمیج کرنے کی۔ دوسرا رہ گیا ان کی قوم کے اندر ایک جذبہ ہے۔ آج بھی میری تہران میں ایک دوست ہمارے جاننے والے، اس سے بات ہو رہی تھی، انہوں نے کہا ہمارے جنرل سٹوروں کے جتنے بڑے بڑے جنرل سٹور ہیں نا، برانڈڈ جنرل سٹور، انہوں لوگوں نے ان کو کہہ دیا ہے کہ جو سامان لینا ہے لے جاؤ، چٹے چھوڑتے جاؤ، یہ لے گیا، ہمیں جنگ کے بعد پیسے دیتے۔ جب ایسی قوموں کا جذبہ ہوگا تو پھر اس کو کون ڈیفیٹ کر سکتے؟ آپ نے دیکھا ہوگا جن کی نماز جو عید کی تھی، لاکھوں کے تعداد میں لوگ آ کر کھڑے ہو گئے، یہ نہیں دیکھا بھی کوئی کہیں سے اٹیک ہو سکتا ہے۔ تو یہ ان کا جذبہ قوم کا ایسا صاحب، اور ان کے پاس جو کچھ ہے وہ ان کو اس پہ ایک سوچ ہے کہ ہم سے یہ ہوا تو ہم یہ کرتے۔ ٹھیک ہو گیا، اب آپ کی طرف آؤں گا دلاور چوہدری صاحب، ہمارے یہاں پر تعریف و توصیف کے وہ کلابے ملائے گئے ہیں کہ خدا کی پناہ، میں تو سن کے حیران ہو گیا کہ جی اب دنیا کے فیصلے پاکستان کے اندر ہوں گے، پتہ نہیں پاکستانی قیادت نے کیا کر دیا، لیکن ابھی 48 گھنٹے بھی نہیں گزرے تو پتہ یہ چل رہا ہے کہ بھائی ایران کہتا ہے کوئی مذاکرات نہیں آپ کے۔ ہمیں تو یہ لگ رہا تھا کہ شاید اسلام آباد کے اندر ہم بالکل اب ہوٹلز بھی سج جائیں گے وہاں پر، اور وہاں رومز بھی سج جائیں گے، کانفرنس ہال بھی سج جائیں گے، مذاکرات ہوں گے۔ دیکھیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت پری نیگوسیشن کی جو صورتحال ہوتی ہے وہ ضرور ہے، ایسا نہیں ہے کہ بالکل ہی کوئی بلیک آؤٹ ہے، کیونکہ جس طرح کی ڈینائل کے ساتھ ساتھ جس طرح کی ذاتیں بھی آ رہی ہیں، تردیدیں بھی آ رہی ہیں، تصدیقیں بھی آ رہی ہیں، کسی کارنر سے اگر تصدیق ہوتی ہے تو تردید بھی ہوتی ہے، اور کہیں سے اگر تردید ہوتی ہے تو تصدیق بھی ہوتی ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ اگر آپ انہیں فل سکیل نیگوسیشن میں نہیں ہیں تو کم از کم پری نیگوشیٹو جو ایک صورتحال ہوتی ہے اس میں ضرور ہیں، جس میں ہم سمجھتے ہیں کہ بلا واسطہ کہ آپ نے کچھ تجویزیں۔ اچھا، ہمارے یہاں پہ جو ہائپ کریٹ کی گئی وہ تو بالکل اس طرح تھی کہ بس وہ آ رہے ہیں اور اس کے اندر اب نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ جنگ رکنی ہے کہ نہیں رکنی۔ دیکھیں، ہمیں اس طرح کی ہائپس
نہیں بنانی چاہیے کسی بھی صورتحال میں, کسی قوم کی حیثیت سے بھی, ملک کی حیثیت سے بھی, اسٹیٹ کی حیثیت سے بھی, کسی حیثیت سے بھی, اور میڈیا کی حیثیت سے بھی. نہیں, میڈیا کی حیثیت سے ہم نے دیکھا ان کے اپنے وزراء جو ہیں اس وقت گورنمنٹ کے, وہی میرا خیال ہے وہ آرام سے وزراء بھی ہیں, کچھ تھوڑا سا ہائپ میڈیا بھی ہمارا کریٹ کرتا ہے, وہ بھی ماننے والی بات ہے, وزراء بھی ہیں, سارا کچھ ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک اچھا عمل ہے. اگر دیکھیں جنگیں جو بھی ہو, جتنی بھی جہاں تک بھی چلی جائیں, وہ کہا جاتا ہے نا کہ جو بیٹلز ہیں ان کا جو الٹیمیٹ ریزلٹ ہے وہ ٹیبل نیگوسیشنز ہیں, ٹھیک ہے نا. آج نہیں, کل نہیں, پرسوں نہیں, ہمیں نیگوسیشنز میں جانا پڑتا ہے. لیکن اس وقت کی جو صورتحال ہے اس میں تھوڑا سا جو جنگ کے حوالے سے ہے, جو کہ جس کا نیگوسیشنز پہ بھی بڑا اثر پڑ رہا ہے, میں نے اپنے کالم میں پہلے ہی ذکر کیا تھا کہ جنگ تیسرے ہفتے میں داخل ہو گئی, اور جیسے جیسے چوتھے پانچویں میں ہوگی تو امریکن پریزیڈنٹ اور بکھلاتے چلے جائیں. اب آپ ان کی بکھلاہٹ دیکھ رہے ہیں, کوئی بیان ایک دوسرے سے نہیں ملتا. کبھی وہ کہتے ہیں کہ نیوی اور فضائیہ کو بالکل تباہ کر دیا ہے, پھر وہ کہتے ہیں آئیں جی جو اسٹریٹ آف ہرمز ہے اس کا قبضہ چھڑانے کے لیے میری مدد کریں. بھئی اگر سارا کچھ تباہ ہو گیا تو وہ پھر کس کو بلا رہے ہو, کس کے لیے کیا ضرورت ہے. دوسری بات پھر یہ کہ کل ہم دیکھ رہے تھے, وہ کہہ رہے تھے کہ اس دفعہ بڑے سنجیدہ نوعیت کے مذاکرات ہو رہے ہیں, اور آج وہ کہہ رہے ہیں ایران سنجیدہ ہو جائے ورنہ بڑا برا ہوگا, یہ ہوگا. تو یہ ایک بکھلاہٹ جو ہے, اس کی وجہ سے بھی ایران جو ہے, جو کہ ہم پہلے 4-5 دن میں ہم نے ایران کو کمزور محسوس کیا, اس کی لیڈرشپ جو ہے وہ شہید ہو گئی, ایک ہی حملے میں سارا کچھ ہوا. لیکن اب یوں محسوس ہوتا ہے جیسے ایران نے اپنی ساری صورتحال پہ قابو پا لیا ہے, اور بکھلاہٹ جو ہے وہ اب ٹرمپ صاحب پہ طاری ہوگی. تو جب اس طرح کی صورتحال ہوگی تو کوئی اگر یہ کہے گا کہ ہم پہ مذاکرات جی ہم منتیں کیے جا رہی ہیں, یہ ہو رہا ہے. آج انہوں نے یہ بھی فرمایا ہے کہ ایرانی مذاکرات کار تو منتیں کر رہے ہیں, پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ان کا رویہ درست نہیں ہے. بھئی اگر وہ منتیں کر رہے ہیں تو پھر تو ان کا رویہ بہت درست ہے. پھر آپ کو کیا اعتراض ہے؟ اچھا, پاکستان کے جو ارباب اختیار ہیں, تھوڑا سا میں چاہ رہا ہوں کہ یہ کس کے ساتھ کھڑے ہیں, کیونکہ ہمارے یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ ہم چین کے ساتھ بھی ہیں, روس کے ساتھ بھی ہیں, سعودیز کے ساتھ بھی ہیں, گلف کنٹریز کے ساتھ بھی ہیں, ایران کے ساتھ بھی ہیں, اور امریکہ کو تو ہم نے سلوٹ کر دیا نا. دیکھیں بات اب اس میں میرے پوائنٹ ذرا میں چاہ رہا ہوں آ جائے سامنے. اب اس وقت جو صورتحال ہے, ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم یہ کروا رہے ہیں نا. اب اسحاق ڈار صاحب نے تو کہا ہے کہ بالواسطہ طور پر ہم یہ کروا رہے ہیں, اور ایرانی سفیر جو پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ کہہ رہے ہیں ہم نہیں کروا, کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے. تو اس ساری صورتحال کے اندر ایک تو ہماری کریڈیبلٹی, دوسری بات مجھے یہ بتائیے گا کہ کیا ہم اس وقت یہ جو کچھ کر رہے تھے یہ امریکن پریشر پہ کر رہے تھے, ان کو بیل آؤٹ کرنا چاہتے تھے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ امریکن جو ایرانی سفیر ہیں انہوں نے اپنے اسٹیٹمنٹ میں یہ تو کہا کہ مذاکرات نہیں ہے, لیکن پھر آگے چل کے انہوں نے کہا کہ پاکستانی بھائی کوشش کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی کوششیں کامیاب بھی کریں. تو اس کا مطلب وہی جو میں نے کہا کہ ایک پری نیگوسیشن والی صورتحال ہے. لیکن وہی آپ والی بات بھی کہ اگر آپ کو تھوڑا سا کوئی مسئلہ آتا ہے یا کوئی عمل ہوتا ہے اور ہم اس کو جب بہت زیادہ بڑھا چڑھا کر بیان کرتے ہیں اور پھر صورتحال جو ہے وہ اس طرح نہیں ہوتی تو لوگوں کو مایوسی ہوتی ہے. ہماری ارباب اختیار کو یہ ضرور ذہن میں رکھنا چاہیے کہ تھوڑا ریالٹیز کے ساتھ ساتھ چلیں تو زیادہ بہتر ہے. جیسے ہم نے اکنامک فیلڈ میں بھی دیکھا, میدان میں بھی دیکھا کہ بہت سے MOUs ہو گئے ہیں, لیکن کوئی کنکریٹ قسم کا کوئی معاشی ایگریمنٹ ابھی تک کسی کے ساتھ بھی کوئی سامنے نہیں آیا. پھر ہمیں پتا چلا کہ ہمارے جو J-17 تھنڈر ہیں ان کی بڑی ماشاءاللہ ان کی ریپیوٹ تو بہت بڑھائی, ہم نے ان کا سٹیٹس بھی بڑھایا جو انڈیا کے ساتھ جو ہماری کانفلکٹ ہوئی. لیکن اس کے بعد اس کی بھی کوئی اس طرح کے کوئی ہمیں کانٹریکٹ اس حوالے سے بھی اس کی خرید و فروخت کے بھی نظر نہیں آئے. اسی طرح ایران کے ساتھ اگر آپ کی کوئی پری نیگوشیشن لیول پہ کوئی چیز چل رہی تھی, آپ بیچ میں نیگوشیٹ کر رہے تھے آپ, تو اس کو آپ نے پہلے اس کو میچور کرنا چاہیے بہت زیادہ, پھر اس کے بعد اس کو اتنا ہائپ کریٹ کر دینا اور چیزیں اندر سے شاید اتنی میچور نہ ہو. لیکن یہ بھی ہوتا ہے احسن صاحب, یہ بھی ہوتا ہے کہ بعض اوقات ایک سموک سکرین کریٹ کی جاتی ہے, ٹھیک ہے نا, کہ اندر بات چیت چل بھی رہی ہوتی ہے کچھ انڈائریکٹ ڈائریکٹ نہیں تو انڈائریکٹ, لیکن سموک سکرین جو ہے وہ ضرور ایک تیار کی جاتی ہے کہ لوگوں کو ابھی کچھ بتایا نہ پتا چلے, گو مگو رہے, کیونکہ پتا نہیں اس کے پیچھے پس پردہ کیا ہو جائے کیا نہ ہو جائے. خود آپ دیکھیں کہ ٹرمپ سب سے زیادہ ناقابل اعتبار آدمی ہے, ٹھیک ہے نا, کہ انہوں نے 2 بار جو ہے وہ مذاکرات کے درمیان ہی ایران پہ حملہ کروایا بھی اور اب خود بھی کیا بھی.
اور پھر ان کے ایٹامک جو تنصیبات ہیں ان پہ بھی کیا. تو بات میرے کہنے کا یہ ہے کہ جب آپ کے دوسری طرف ایک ایسا بندہ بیٹھا ہو جو اتنا زیادہ ٹرسٹ ورزی نہ ہو, جس کے وہ کہتا کچھ ہو کرتا کچھ ہو, تو پھر آپ کو محتاط ہونا پڑے گا. ٹھیک ہے, محتاط ہونا پڑے گا. اس صورتحال میں ایک جملہ اور, اس صورتحال میں کہ جب ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ مذاکرات کر رہے ہیں اور دوسری طرف 3000 فوجی مزید جو ہیں وہ آپ بھیج رہے ہوں, ان کا کیا پرپز ہے کیا نہیں وہ بھی آپ واضح نہ کر رہے ہوں, تو یہ بھی ایک بڑی ٹھیک ہو گیا. میجر صاحب یہ جو بات انہوں نے کہا کہ ٹرمپ جو ہے وہ ناقابل اعتبار ہے, مینڈیشیا سا بندہ ہے, لائر بھی ہے, اور پھر یہ ہے کہ ڈسیپٹیو بھی ہے, اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ ڈسیٹفل بھی ہے, دھوکے باز بھی ہے. اب اس ساری صورتحال میں تھوڑی دیر لے کر ہم سپوز کر لیں کہ ایرانین ہم لیڈرشپ کو کانفیڈنس میں لے کر کوئی ایسی سٹرائک کر لیتے ہیں, کوئی مذاکرات کے ذریعے کوئی سیز فائر, اور اسی طرح پھر وہ توڑ دیتا ہے, تو اس کا جو وبال ہے وہ تو پھر پاکستان کو فیس کرنا پڑے گا. کیونکہ اس میں ایک آج اہم پوائنٹ جو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ذرا ہم نے غور نہیں کیا کہ ایران کی قیادت نے ان ممالک کو, خاص طور پر خلیج کے اور پاکستان سمیت سب کو کہا ہے کہ جو امریکہ کے نزدیک ہیں وہ اس سے دور رہیں. سر گزارش یہ ہے کہ دیکھیں جیسے آپ فرما رہے تھے کہ ہم امریکہ کے ساتھ بھی ہیں, ایران کے ساتھ بھی ہیں, سعودی عرب کے ساتھ بھی ہیں, اور باقی جو ممالک ہیں ان کے ساتھ بھی ہیں. پہلی تو بات یہ ہے کہ ہم بالکل ایسی جگہ پہ پھنس گئے ہیں کہ نہ ہم ادھر جا سکتے ہیں, نہ ادھر جا سکتے ہیں, نہ امریکہ کو ساتھ رکھ سکتے ہیں, کہ نہ ایران سے ناراضگی لے سکتے ہیں. 700 کلومیٹر کا بارڈر ہمارا ساتھ ان کے ساتھ. دوسرا یہ ہے کہ اگر یہ ایران کے ساتھ یا ایران جو کرتا ہے تو ہم اس کی فل سپورٹ کرتے ہیں تو دوسرے ناراض ہو جائیں گے, دوسرے کرتے ہیں تو ناراض ہو جائیں گے. تو میرے خیال میں تو میں نے تو انالیسس یہی کیا ہوا ہے کہ ہم عجیب و غریب سچویشن میں پھنسے ہوئے ہیں. جس طرح اب ہم ان کے مذاکرات کرا رہے ہیں, فیل ہو رہے ہیں, آ رہے ہیں, جا رہے ہیں, تو بہتر یہی حال ہے کہ جہاں کہیں ہم کھڑے ہیں نا, ہم کسی طرف ٹلٹ نہ ہو, درمیان میں اسی طرح چلتے ہیں, نیوٹرلٹی کو ہم مینٹین رکھیں تاکہ کسی جگہ پہ ہمیں جمپ نہ لگانا پڑے. اچھا میرے صاحب ایک بات بتائیے گا کہ ابھی جو جنگ بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے, ابھی جیسے ذکر کیا دلاور صاحب نے بھی کہ انہوں نے لکھے بھی کالم اس حوالے سے, مجھے یہ بتائیے گا کہ ایران نے جو جنگ کے اندر جو بھی طریقہ استعمال کیا, خاص طور پر آپ کو نہیں لگتا کہ جو روایتی جنگیں تھی, خاص طور پر فضائیہ کی اہمیت بھی اس سے کم ہو گئی ہے؟ اب تو نظر آ رہا ہے کہ جناب ان کے پاس صرف میزائلز ہیں, اور یہ ہے کہ سائبر کے ذریعے وہ کر رہے ہیں. آج بھی انہوں نے کلیم کیا ہے کہ انہوں نے ان کے لیٹسٹ جو ہے نا امریکی جہاز 2 گرائے ہیں, پہلے بھی ان کے گرے ہیں, ہم نے دیکھا کہ سائبر کے وہ کویت کے اندر بھی وہ گر رہے تھے اور باقی جگہوں پہ بھی گر رہے تھے. تو اب اس وقت جنگ میں پاکستان نے, خاص طور پاکستان کی فضائیہ بھی سٹرونگ ہے, پاکستان کا میزائل سسٹم بھی پاکستان کے پاس تو موجود ہے, لیکن جنگ بتا رہی ہے کہ اگلا جو طریقہ کار ہے وہ زیادہ زیادہ وہ ہے ڈیپینڈنٹ ہے آپ کی میزائل ٹیکنالوجی. سر اس میں گزارش یہ ہے کہ جنگیں تلوار سے, تیروں سے نکلی, ٹینکوں پہ آئی, ٹینکوں سے نکلی, اور توپوں پہ آئی, اور توپوں سے نکلی جہازوں تک کا, ایئر فورس پہ آ گئی. اگلا جو ماڈرن زمانہ آ رہا ہے نا وہ میزائل کا ہے. آپ دیکھیں نا رشیا آ گیا, میرا خیال اب تو آ گیا, پہنچ گیا, ہو گیا سر 100%. ہر جگہ پہ ہر ملک اپنا دفاع کر رہا ہے. رشیا دیکھ لیں, رشیا کے پاس مارین جو ہے نا بالکل تھکی ہوئی مارین ہے, ان کے نیول سسٹم ہی کوئی نہیں ہے. لوگوں نے پوچھا کہ یار امریکہ کے پاس ایسے ایسے نیول سسٹم ہے, اٹامک نیول سسٹم ہے, تو کل کو رشیا کے جنگ ہو جائے گی, پھر کیا کرے؟ تو اس نے لاجک اس کا یہی دیا ہے کہ میرے پاس بیلسٹک میزائل ہیں, میں 2 منٹ میں نیو یارک اڑا سکتا ہوں. کہ جب سر گھر بیٹھے ہوئے 2 منٹ میں نیو یارک اڑا سکتا ہے, تو اس کو مارین سمندر میں بھیجنے کی کیا ضرورت ہے؟ اسی طرح یہ جو نیکسٹ ابھی وار آ رہی ہیں, جیسے ہم نے اپنا پاکستان انڈیا کو دیکھا, ہم بارڈر پہ نہیں گئے, فوج بارڈر پہ نہیں گئی, اور ہم نے اس کو ہٹ کر لیا. اسی طرح ایران نے بھی یہی سوچا ہوا ہے کہ میرے پاس جو میزائل سسٹم ہو تو میں سب کو ہٹ کر لوں گا, مجھے کیا ضرورت ہے آرمی کو مرانے کی, مجھے کیا ضرورت ہے ایڈوانس کرنے کی. اچھا پاکستان کے پاس ایسے کوئی میزائل نہیں ہے, لیکن امریکہ نے ایک طرف تو ہم سے مدد مانگ رہا ہے, دوسری طرف پاکستان کو پوٹینشیل تھریٹ قرار دیا ہے کہ اس کے میزائل جو ہیں نارتھ کوریا کے ساتھ ہمیں ساتھ ملایا ہے نا. تو پاکستان کی جو میزائل ٹیکنالوجی ہے, سب سے جو آپ کا لانگ رینج بیلسٹک میزائل ہے, میڈیم ہے, وہ تقریباً 2775 کلومیٹر یا 50 کلومیٹر تک وہ مار کر سکتا ہے, انڈیا کے تقریباً تمام کونوں میں جا سکتا ہے. لیکن امریکہ کا جو فاصلہ ہے اس وقت پاکستان سے, ایون میں ایران سے لگاؤں وہ تقریباً 10,000 سے 13,000 کلومیٹر تک ہے, پاکستان سے اس سے بھی زیادہ ہو گیا نا. تو اس نے ایک تو پاکستان کو فریم کیوں کیا ہے, دوسری بات ہے کہ اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے کیا آپ کو نہیں لگتا کہ پاکستان کو اپنی میزائل ٹیکنالوجی کی جو رینج ہے اسے بڑھانا چاہیے؟ دیکھیں 2 صورت ہے, ہمارا امریکہ سے مسلمانوں کا مقابلہ نہیں ہے, ہمارا اسرائیل سے ہے.
हमारा तो मुस्लिम उसके पीछे तो अमेरिका ही है ना सर वही तो कह रहे हैं ना। हाँ। जब हम शैतान ईरान में मैंने देखा कई जगह पे लिखा होता शैतान बुजुर्ग शैतान कूची, ठीक है। तो जब शैतान कूची को अब हिट कर लेंगे ना तो अमेरिका पीछे खुद ही हट जाए। तो वहां तक हमारे सिस्टम है और हम कैपेबल हैं हाँ, मैं मजीद कुछ नहीं कहना चाहता। नहीं, लेकिन अब मुझे ये बताएं कि ईरान जो है, हम देखें एटॉमिक पावर भी है और हमारे पास भी तकरीबन ये 3,500 किलोमीटर तक के रेंज है। ये जो इन्होंने एक जजीरे पे उन्होंने पिछले दिनों ईरान ने जो 2 मिसाइल चलाए हैं, उनकी जो एक बॉडी इंस्टॉलेशन के ऊपर डिगो ग्रेशिया जो है उनका जजीरा, उनकी जो रेंज है वो कुछ 4,000 किलोमीटर तक निकली है। ईरान के पास ये टेक्नोलॉजी कैसे आ गई, क्योंकि ये तो इंडिया के पास भी नहीं। देखो सर, इन्होंने कोरिया से ली, ये सारी कोरियन टेक्नोलॉजी है और कोरियन टेक्नोलॉजी से ईरान ने एडवांस मिसाइल सिस्टम को लॉन्च किया हुआ है। नॉर्थ कोरिया ने इनकी हेल्प की है, नॉर्थ कोरिया ने। नंबर 2 आ गया पाकिस्तान। जैसे पाकिस्तान को थ्रेट मिल रही है, ठीक है, क्या पाकिस्तान की क़यादत नहीं सोच रही होगी? क्या वो नहीं देख रही होगी कल को हमारे बारी है? क्या वो खामोश बैठे होंगे? उनके भी इंजीनियर, उनके साइंसदान कुछ ना कुछ तो में लगे होंगे और कल को क्या करना है वो वक्त ही बताएगा। ठीक हो गया। दिलावर साहब, आप जंग को अभी रुकता देख रहे हैं, कहीं हो सकता है कोई ऐसा आउट ऑफ यानी ऑल ऑफ अ सडन या आउट ऑफ नोवेयर कोई ऐसी चीज आ जाए? जी अभी तो लग नहीं रहा ऐसा, क्योंकि मैंने जैसे अर्ज किया कि अभी ये मुज़ाकरात भी बड़े प्रिलिमिनरी स्टेज पर हैं। तो जब आप कोई स्ट्रॉन्ग वाइब आएगी नेगोशिएशंस की तो फिर उसके बाद उम्मीद पैदा होगी। ठीक हो गया। अच्छा, अगर नहीं होते, मुलाकात नहीं होते, चले नहीं होता कोई भी इसमें सीज फायर होता, फिर जंग किधर जाते हुए आपको नजर आ रहा है? देखिए, जंग किधर जा रही है, अब तक की जो सूरत हाल है उसमें मैं अपना माइंड दूं या अपना एनालिसिस दूं। आप लियोन पनेटा को देख लें, जो सेंट्रल उनकी इंटेलिजेंस के डायरेक्टर रहे हैं, अमेरिकन और वजीर दिफा भी रहे हैं। आप जॉन ब्रैनन को देख लें, जो CIA के साबिक चीफ रहे हैं। आप बरतानिया की MI6 जो उनकी सबसे बड़ी इंटेलिजेंस एजेंसी है, उनके साबिक जो एलेक्स यंगर हैं, उनकी स्टेटमेंट देख लें। ये 3 बड़ी स्टेटमेंट्स ही देख लें। जो अमेरिका से आवाजें उठ रही हैं, जो इनके मशीर भी जो मुस्ताफी हुए वो भी देख लें, सारा कुछ देख लें। तो ये तो सारे ईरान की बात करें कि ईरान इस वक्त हावी है और सूरत हाल ऐसा मुझे भी ये लगता है कि जैसे ईरान ने फर्स्ट वीक ऑफ वॉर के बाद स्पेशली एक बड़ा कंट्रोल हासिल किया। अच्छा, दूसरी बात ये है कि जंगों में मिसाइलों की अहमियत बहुत बढ़ गई है, लेकिन इसके साथ साथ आप देखें कि जो 21st सेंचुरी की वॉर जिसको हम कहना चाहिए, उसमें ड्रोन्स की अहमियत भी बड़ी बढ़ गई। कि यानी आप जो स्ट्रेटेजिक पॉइंट्स हैं वहां पे अपना मिसाइल भेजने की बजाय, जैसे देखें ऑयल रिजर्वायर्स हैं, ऑयल जो उनके ठिकाने हैं, तंसीबात हैं, सारा कुछ है, वहां पे आप एक छोटा सा ड्रोन भेजें। ड्रोन अगर आप हिट भी हो जाता है आपका, तो उसका जो रैकेज गिरता है, जो सारा कुछ होता है, वो भी इतना तबाही फैला देता है, लिथल हो जाता है। तो ये भी जो मुख्तलिफ मकामात हैं उनके हवाले से जो ईरान ने अपनी जो ड्रोन की जो कैपेबिलिटीज हैं उनको भी मनवाया। स्पेशली मैं तो समझता हूँ कि मिसाइल्स तो हैं ही, उन्होंने एक खास वक्त में ये अंदाजा लगा लिया था कि जब उनकी ईरान इजराइल बॉर्डर तो नहीं है और अगर उनके साथ जंग हुई तो क्या होगा, तो मिसाइल टेक्नोलॉजी को स्ट्रेंथन करना। अच्छा, ये बताएं थोड़ा सा, मैं चाह रहा हूँ कि उस तरफ भी आ जाए जो शुरू में बात की। ये इंडिया को क्या हो गया, ये तो सफारती आदाब भी भूल गए। देखें, बात ये है कि इंडिया में एक बड़ी थर्ड रेट पॉलिटिशियंस की गवर्नमेंट है इस वक्त, मैं समझता हूँ, जिसको कोई ख्याल नहीं है, जिसका आप देखें कि बिल्कुल एक थियोक्रेटिक माइंडसेट के साथ और बिल्कुल एक फनेटिक माइंडसेट के साथ। उसका नतीजा ये हुआ है कि आप ये देखें, मैंने इस बात को भी बड़े गौर से देखा है और महसूस किया है कि जो उनके दोस्त थे जिनको उन्होंने इतना बिजनेस दिया, जो आर्मामेंट्स भी लिए, लड़ाका हथियारे भी लिए, वो भी बड़े हिचकिचाहट के साथ मोदी को जो है वो गले लगाते हैं, या मोदी खुद ही उनके साथ चिमटते हैं तो वो एक उकताहट जाहिर करते हैं और कई दफा वो हाथ आगे बड़ा हुआ जो है वो उसको वापस लाना पड़ता है उन्हें। तो ये जो उनकी मतलब जिस तरह का जिस माइंडसेट के साथ वो गवर्नमेंट कर रहे हैं और जिस तरह उसी माइंडसेट के साथ जाहिर है वो लोगों से भी मिलते हैं, अपने हम मनसूबों से भी मिलते हैं, और मेरा ख्याल है कि वो कोई ज्यादा असर तासुर देने के बजाय नेगेटिव जो इम्पैक्ट है वो उनका पॉजिटिव तासुर के बजाय नेगेटिव इम्पैक्ट बढ़ता जा रहा है। और खास तौर पे जो मई में
पाकिस्तान के साथ जो कॉन्फ्लिक्ट हुई और उसमें उनके जो टेबल टर्न हुए हैं जो स्ट्रेटेजिकली स्पीकिंग, तो उसके बाद मेरा ख्याल है कि उनकी वो अहमियत नहीं रही जो समझा जाता था कि इंडिया के बगैर इस खित्ते में बात नहीं हो सकी, और उसका असर आप अब भी देख रहे हैं। अगर ये प्री मई की सिचुएशन होती, प्री कॉन्फ्लिक्ट की पाकिस्तान इंडिया की, तो शायद इस वक्त इंडिया को कोई 10 फोन अमेरिकन प्रेसिडेंट के और उनके सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के आगे होते कि जी आप भी जरा आए, आप भी बताएं क्या करना है। लेकिन आप देखें वो बिल्कुल अलूफ, बिल्कुल अकेले बैठे हुए हैं। और जब वो अकेले बैठे होंगे और बिल्कुल उनको वो कहते हैं ना, फिरते हैं मीर ख्वार कोई पूछता नहीं, तो जब कोई पूछेगा नहीं तो फिर उसके बाद उन्होंने मुगल्लज़ात ही बकने हैं, वो क्या कर सकते हैं, टेम्परामेंट उनका जो है खत्म हो गया। देखे ना, जब कहते हैं ना कि जिसके पास आर्गुमेंट ना हो वो गाली देता है, यानी लास्ट ड्रॉप्स जो है ना। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, आप आपकी तरफ आऊंगा मेरे साहब। ये जो इस वक्त इंडिया को हम देखते हैं कि वो उसे को पूछ ही नहीं रहा, आलमी तन्हाई की उसकी सिचुएशन है। हालांकि मैं वहां पर उनकी डिबेट सुन रहा था कि वहां के ओपोजिशन लीडर वो सारे कह रहे थे कि ईरान के साथ हमारे ताल्लुकात थे और जो है मुज़ाकरात की बातें पाकिस्तान से हो रही हैं, अमेरिका के साथ हमारे ताल्लुकात हैं और मुज़ाकरात की बातें जो हैं पाकिस्तान के साथ हो रही हैं। तो वो फिर वो कहते हैं के साथ हमारा ताल्लुक था, यूएई के साथ हमारा ताल्लुक था, लेकिन इंडिया कहीं निकल गया। किस तरह आप देखते हैं? सर गुजारिश है, कुदरत का निजाम जो होता है ना उसको आप इग्नोर नहीं कर सकते। जब कुदरत किसी का लक या किसी की खुशकिस्मती का टाइम आना होता है ना, तो कुदरत यकदम ऐसा निजाम सिस्टम लाती है कि वो इंसान हो या मुल्क हो, उनकी पॉजिटिव गेम चल पड़ती है। ये जंग जो हुई थी ना, जो हमारे जो इनसे के साथ इंडिया के साथ, वो हमारा टर्निंग पॉइंट था। उस टर्निंग पॉइंट की वजह से हर किसी ने देखा कि पाकिस्तान बेहतरी की तरफ है। ठीक है, और नॉर्मल भी आप देखो देहातों में जिस किसी चौधरी का पावा या पल्ला भारी होता है तो लोग उसी की तरफ टिल्ट करते हैं। तो हमारा भी वही सिचुएशन आ गई। अब ये रह गया कि आगे हमारी खुशकिस्मती क्या थी कि हम अरबों के साथ भी अटैच हो गए, डिफेंस पैक्ट में चले गए। ईरान के साथ हमारा बॉर्डर था, हमने ईरान को भी ना हिट किया है ना उसकी हेल्प की है। शायद हो सकता है कुछ अंदर खाने हेल्प भी कर रहे हो, जो ईरान वेल्डन जो हमें कह रहा है, कुछ तो हम दाल में काला होगा ना। तो इस तरह करके हमारी जो इंपॉर्टेंस है ना अरब कंट्रीज में और दूसरों कंट्रीज में, वो बढ़ती जा रही है। कल को आप देखेंगे, कल आपने एक वीडियो देख रहा था, मैं आपने भी देखी होगी, 400 बंदराबाद से इंडियन और राक एजेंट ईरानियों ने गिरफ्तार किया कल। ठीक है, इसका मतलब है ईरान कल को वार से निकलता है तो वो कभी इंडियन को वीजा भी नहीं देगा। उनका अल्टरनेटिव क्या है? हमारा बॉर्डर, हम जाएंगे। तो ये अल्लाह ताला की तरफ से हमें एक नेमत मिल गई है। अच्छा, इंडिया जो है इसमें तमाम ममालिक को छोड़कर इस वक्त सबसे ज्यादा ताल्लुकात बना रहा है इजराइल के साथ, और उनके वहां ये डिबेट है बहुत ज्यादा कि आपने यानी एट द कॉस्ट ऑफ पूरी वर्ल्ड आपकी जो रिलेशन है, आपने सिर्फ एक इजराइल के साथ ताल्लुकात बनाकर आपको क्या मिल रहा है? सर गुजारिश है, नॉर्मल एक फार्मूला है, दुश्मन का दोस्त होता है उसको आप पकड़े। एक आप मेरा और आपका कोई दुश्मनी है तो मैं कोशिश करूंगा कि उस आपके किसी और दुश्मन के साथ रिलेशन पैदा करूं, उसकी हेल्प लूं। नहीं, लेकिन ईरान के साथ तो इनकी दोस्ती थी ना एक जमाने में। सर वही तो कह रहा हूं ना, वो हमारी जो लक थी ना कुदरत की तरफ से, वो दोस्ती दुश्मनी में उसकी बदल गई, हमारी दोस्ती में आ गई। हमें पहले ईरान याद है कि मिसाइल भी एक मारा था उसने हमें, सिर्फ क्या था कि इंडिया को पसंद कर रहा था, लेकिन हालात बदले, वही इंडिया पीछे चला गया, हम आगे आ गए। ठीक हो गया। दिलावर साहब मुझे बताइएगा, ये खास तौर पर जो नेक्सस है इंडिया और अमेरिका और इजराइल, ये लग रहा है कि बहुत खुलकर अब सामने आ चुका है, और दरमियान में एक रिलीजियस वॉर भी नजर आती है ग्रेटर इजराइल के नाम पर, और बड़े फैनाटिक हैं वो जो इजरायली है, वो भी ये सब कुछ कर रहे हैं, और क्रूसेड्स की बातें जो की जा रही हैं वो उधर से अमेरिकन की तरफ से भी की जा रही है। इसमें आपको पता है कि ये इंडिया जो है ये भी एक हिंदुत्व की बातें करते हैं। तो ये जो इंडिया और इजराइल का रिलेशन है, यानी एट द कॉस्ट ऑफ उन्होंने अपने सारे कंट्री के ऊपर ये रिलेशन जो है इसको, यानी पूरे बाकी रिलेशन स्टेक पे लगा दिए, इकोनॉमी स्टेक पे लगा दिया, लेकिन इजराइल के साथ उन्होंने रिलेशन बना लिए जैसे कि अमेरिका कर रहा है इस वक्त। वहां पे ये डिबेट हो रही है, इसकी वजूहात क्या है? देखें, एक रिसर्च है जॉश हैमर की, बड़े अच्छे दानिश्वर हैं वो, उन्होंने लिखा है कि उन्होंने किताब जो अपनी प्रिंट कराई उसका नाम है इसराइल एंड सिविलाइजेशन। वो कहते हैं कि इसराइल जो है ये एक्चुअली अमेरिकन का ही एक और फेस है।
जो मशरिक वस्ता में अमेरिका के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करता है। इसको परवाह नहीं है अमेरिका को कि यहाँ कोई सेकुलर है या कोई रिलीजियस है या कोई है, बस जो जिसको वो रेजिस्टेंस फील करेगा। देखे ना, जैसे बास पार्टी की हुकूमत बशारुल असद तो अपने आप को सेकुलर गवर्नमेंट कहते थे, ठीक है ना, उसको इसराइल के जरिए जो है वो कुचल डाला जाएगा, ठीक है ना। और यही वो स्ट्रेटजी है। उन्होंने पूरे मशरिक वस्ता का जो प्लान बनाया कि पूरे मशरिक वस्ता में इसराइली हो जाएगा, वो ये ग्रेटर इसराइल तो एक तरह से बन चुका है। देखें ना, अब उसको कोई बीच में रुकावट नहीं है, जिसकी मर्जी वो दिफाई लाइन क्रॉस करे जमीन पे या फिजा में, जिसकी मर्जी फिजाई हदूद इस्तेमाल करे, इराक की करे, उर्दन की करे, किसी की करे, ईरान तक पहुंचे, कोई नहीं उसे कह रहा कि ये ना इस तरह ना करो, ठीक है ना। पहले बन चुका है, वो एक तरह से आ चुका है। और यही प्लान था कि इधर से वो आएंगे और इधर से मोदी आएंगे, जो कि जिसका हमने एक्शन रिप्ले मई में भी देखा, ठीक है ना, कि और एक ही मुमकिन है कि वो ये भी प्लान है जो मोस्ट प्रोबेबली कि एक ही खिता बना दिया जाए इसराइल से लेके इंडिया तक, ठीक है ना, जिसमें वो उनके जो महाभारत आ जाए और उनका ग्रेटर नफेरियस जो डिजाइन हैं उसके मुताबिक बलूचिस्तान का भी बहुत सा हिस्सा इसमें शामिल हो जाए, उसको भी टेक ओवर कर ले, ईरान और इजराइल से लेके इंडिया तक एक ही हो जाए। और इसमें जो चाइना का जो घेराव है, स्ट्रेटेजिक घेराव, वो भी इसमें और ज्यादा उसको मजबूत किया जाए। जिस तरह साउथ चाइना सी में 7-8 मुल्कों को साथ मिलाया हुआ है, फिलिपाइन को, वियतनाम को, इस तरह यहाँ भी इसको किया जाए। और ये जो सीपैक और ओबोर किस्म के और रोड एंड बेल्ट इनिशिएटिव है, इनको भी मुकम्मल तौर पर रोक दिया जाए। और ये जो मुल्क खित्ते के थोड़े से जो टिल्ट हो रहे हैं चाइना की तरफ, देखें बांग्लादेश एंटी इंडिया हो गया, और नेपाल में क्या सूरत हाल और बड़ी जो बदल रही है सूरत हाल, उसको भी काबू पाया जाए। और चाइना के गिर्द ऐसा घेराव किया जाए कि वो इकोनॉमिकली और स्ट्रेटेजिकली भी ना उठ सके। और पाकिस्तान ने जाहिर है चाइना के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होना, तो इसके खित्ते को भी जो है वो टेक ओवर किया जाए, बहुत सारी चीजें। ये प्लान था, लेकिन ये इंडिया को भी मार पड़ी और अब इजराइल को भी उस वक्त मार पड़ी, और ये प्लान इस तरह कामयाब नहीं हो सका। अब ये दूसरी शक्ल में आया कि वो जो कहते थे कि हमने तो इसराइल के साथ शामिल नहीं है, हम नहीं है जो पहली वॉर में, वो खुल के खुद ही सामने आए, ठीक है ना। और अभी भी सूरत हाल उनके हक में नहीं, क्योंकि रीजन में और भी फोर्सेस हैं। और मुझे यूं लगता है कि जैसे ये बड़ी ट्रंप की जल्दबाज और कंफ्यूज किस्म की स्ट्रेटेजी इस वक्त लग रही है। लेकिन बात यह है कि इस खित्ते में जो दूसरे मुल्क हैं, बेशक वो अमन का इनिशिएटिव लेके चल रहे हैं, वो कहते हैं जी, जैसे चाइना है या रशिया भी एक हद तक वो समझते हैं कि यूक्रेन में उलझा हुआ है और उसका उन्होंने फायदा शाम में उठाया भी है। लेकिन आगे ये मुल्क भी मजीद उसको फायदा उठाने देने के मूड में नजर नहीं आते। और इसीलिए उनके मीडिया और अब खुद ट्रंप ने भी ये कहा है कि लगता है कि रूस जो है वो उनको सैटेलाइट सपोर्ट दे रहा है और इस तरह की चीजें। और अब तो ये भी खबर आई है, जो लेटेस्ट न्यूज है वो ये है कि बहुत सारे ड्रोन और इस तरह की इक्विपमेंट जो है वो रशिया की तरफ से ठीक हो गया। मेजर साहब ये बताइएगा कि ये जो बात इन्होंने की कि जनाब एक लिहाज से अगर देखा जाए तो ग्रेटर इजराइल इस अंदाज में तो बन गया कि उनकी जो हेजेमनी है या उनके जो इस वक्त एक्सेस है वो पूरे रीजन में चली गया। उनके आज भी अगर ईरान पर हमले हो रहे हैं तो उनके मिसाइल आए या उनका जो तैयारे आए या कुछ भी आए तो वो तो इन्हीं ममालिक की स्पेस से गुजर के आ रहे हैं ना, और उनको कोई रोकने वाला नहीं है। और इवन ईरान भी उधर रिस्पॉन्ड कर रहा है। मुझे ये बताइएगा कि क्या ऐसे चांसेस हैं कि किसी सतह के ऊपर ये जो मिडिल ईस्ट गल्फ कंट्रीज हैं और ईरान के साथ जो अमेरिका चाहता है पिच कर दे इनको, हो सकता है कि इनकी लड़ाई शुरू हो जाए? सर गुजारिश है कि ये ईरान का जो डिफेंस है या ईरान का जो फाइट है, ये अगर रिजल्ट देगा, अगर ईरान डिफीट हो जाता है, ईरान खत्म हो जाता है, ईरान सिलेंडर कर जाता है, तो फिर ग्रेटर इसराइल का जो फिलॉसफी है जो लोग कहते थे वो कंप्लीट होगी। यानी इसके राह में जो रुकावट है सब ईरान है। ईरान है। ठीक है सर। अगर ये ईरान नहीं डिफीट होता और सिलेंडर नहीं होता तो फिर आप ये देखें कि जो उसकी ग्रेटर सोच थी वो खत्म हो जाएगी और वो फिर एक नया ब्लॉक बनेगा। वो कल को कैसा होगा वो तो वक्त बताएगा, लेकिन कम से कम वो ग्रेटर सोच जो है उसकी खत्म हो जाएगी। अच्छा, अभी तो कहा जा रहा है कि ईरान जो है ना उसको थोड़ा सा एज है अमेरिका के ऊपर। अब मुझे ये बताएं कि अगर अमेरिका इसी तरह रहता है, उसको नुकसान होता चला जाता है और जो एक विनर तो नहीं चले, एक बड़े पहलवान के तौर पर ईरान आ जाता है रीजन के अंदर, और अभी तक तो वो मौजूद है, स्टेट ऑफ हुर्मुज उसने बंद की हुई है, तो इसका जो इम्पैक्ट है अमेरिका के ऊपर, सारी बात है वो एक बदमाश मुल्क बना हुआ है ना पूरी दुनिया के अंदर, उसकी जितनी उसने लड़ाइयां करवाई हैं,
تو اس کی جو اجارہ داری ہے، اس کی جو بدماشی ہے وہ ختم ہوتی نظر آتی ہے پھر. تو امریکہ کیا اس کو افورڈ کر لے گا؟ اور اگر اور ایک میں اس میں ایڈ کر دیجیے گا، اور اگر وہ نہیں کرتا، اس کو روکنے کی کوشش کرتا، پھر اب اس کے پاس آخری آپشن کیا ہے؟ سر دیکھیں نا دو چیزیں. امریکہ کی ابھی وہ کہتے ہیں کہ ریڈ لائن جو ہے نا وہ بھی کراس ہو چکی ہے. اب امریکہ کو یا تو پیچھے جانا پڑے گا یا اس کو پھر آگے کو اٹامک گیم میں آنا پڑے گا. ادروائز امریکہ کی ڈیفیٹ ہو چکی ہے. امریکہ اپنے آپ کو اس جگہ پہ لے گیا جہاں پہ وہ پھر کئی 100 سال پیچھے چلا گیا. اسی طرح ایران ہے. ایران نے یہی سوچا ہوا کہ میں نے اگر آج اس کو جو ہے وار ختم ہو جاتی ہے تو 20 سال لگیں گے ایران کو پھر ری بیلٹ ہونے کے لیے. 20 سال ایران کون سی طاقت ہو. پھر تیسری بات یہ ہے کہ پھر اس خطے میں اندر پاکستان ترکی میجر رول ادا کریں گے ایران کی ویکنیس کی وجہ سے. واٹ از دی لاسٹ آپشن لیفٹ ود امریکہ؟ لاسٹ آپشن اٹامک ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. میں ایز اے فوجی اینالسٹ بھی آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اس کا تو پورے خطے کے اندر بہت سارے لوگ ایسے کہتے ہیں، رول آؤٹ کرتے ہیں کہ یار یہ پاسبلٹی نہیں ہو سکتی کیونکہ اس کی تباہی ہے. سر یہ جب ہٹلر کی جنگ دیکھ لیں 44 کی تو کیا ہوا تھا. 1945 کی بات کر رہا ہوں. 1945 کی بات کر رہا ہوں. 1945 اور 44 کی بات کر رہا ہوں. تو برما تک ہسٹری پڑھیں آپ، میں نے بھی پڑھی ہوئی ہے. برما تک جاپانی آرمی آ گئی تھی. ٹھیک ہے، آگے انڈیا میں گھسنے والی تھی. جب انڈیا میں گھس جاتی تو اس کا مطلب تھا کہ انڈین کے جو بہت بڑی سٹیٹ تھی انگریزوں کی وہ ختم ہو جانی تھی. اس نے دیکھا کہ ابھی یہ اینڈ ہو رہا ہے تو اس نے اٹامک گیم چلائی. اب یہی ہے صورتحال. اب امریکہ کو پتا ہے کہ اگر میں پیچھے چلا گیا تو عرب میرے راستے نکل گئے. پر اسلامک اگر اس نے ایسا کچھ کیا وہ تو پاکستان کی سرحد ساتھ ہے، وہ تو پاکستان کو بھی نہیں. سر اس کے رزلٹ کیا ہوتے ہیں وہ تو بعد میں بات ہے، لیکن وہ یعنی یہ پاسبلٹی نہیں ہے یہ ہو سکتا. اچھا اس میں ایک پوائنٹ میں بھی ایڈ کرنا چاہوں گا کہ پہلی بات یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ یہ وہ جنگ ہے جس میں ایران کے لیے بھی پریشانی ہے، امریکہ کے لیے بھی. بہرحال جنگ ایک پریشان والی بات ہوتی ہے نا، اور آپ کے جب اتنے بمبارڈمنٹ ہو رہی ہو، میزائل اٹیکس ہو رہے ہوں، اور پاکستان کے لیے بھی ایک کمپلیکس سی صورتحال ہے. تو اس میں سب سے زیادہ فائدہ کس کا ہے؟ اسرائیل. وہ دندناتا پھر رہا ہے، وہ اپنے مقاصد حاصل کر رہا ہے. وہ کبھی لبنان میں اٹیک کر رہا ہے، کبھی اس جنوبی لبنان کو شمالی لبنان سے ملانے والا پل تباہ کر رہا ہے کہ یہ میں یہاں اپنا بفر زون بنا دوں گا، یہ کر دوں گا، وہ کر دوں گا. تو اس اعتبار سے وہ اپنے اس وقت اپنے گریٹر، اور پھر ایران اگر یہ جنگ جیت بھی لیتا ہے، امریکہ واپس چلا جاتا ہے، مقاصد کی بات ہے نا، لیکن نقصان تو بہت ہوگا. اور جیسا میجر صاحب نے بھی کہا کہ 20 سال لگ جائیں گے ایران کو دوبارہ ایران بنتے. تو اس دوران میں دیکھیں یہ اچیومنٹ تو بہرحال اس کو روکنا پڑے گا، ٹھیک ہے نا. اور دوسرا یہ ہے کہ اس نے ایسے مسلم دنیا کو ایک ایسے پوائنٹ پہ لا کھڑا کیا ہے کہ جس کو آج سے 6 مہینے پہلے سوچا نہیں جا سکتا تھا کہ عرب ملک سوچ رہے ہیں کہ وہ بھی ایران پہ جوابی اقدامات کریں، اور ایران بھی کہہ رہا ہے کہ پھر میں بھی کروں گا، پھر پاکستان بھی کہہ رہا ہے کہ میں بھی ایک ڈیفنس پیکٹ میں ہوں. تو ایک بڑی گنجلک قسم کی صورت ہے. یہ جو جتنے بھی اس وقت ایک مخمصہ سا بن گیا ہے، ایک انٹریکیٹ سی سچویشن ہے جی پاکستان کے لیے، واٹ از دی وے آؤٹ؟ اور دوسرا کہ پاکستان کی اسٹریٹجی کیا ہونی چاہیے اس وقت؟ پاکستان اسی طرح گھومتا رہے، سب کے ساتھ جپیاں ڈالتا رہے کہ بھائی آپ بھی، میں آپ کے ساتھ بھی، اس کے ساتھ، یہ کچھ اور نہیں. میرا خیال ہے کہ اس وقت 2 طرح کی کشمکش ہے. اسرائیل یہ چاہ رہا ہے کہ عرب ملک بھی ایران کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں، اس کی پوری کوشش ہے. اور اسی جیسے آپ نے ڈیگو کارشا کی بات کی تو اس پہ بھی ایران نے بعد میں کہا کہ ہمارے پاس ہے، ہم نے اس طرف نہیں بھیجا کوئی میزائل. اور کئی جگہوں پہ اسرائیل صاحب نے بھی ایسے اقدامات کیے ہیں یا افواہیں یا ہوائیاں چھوڑی، ٹھیک ہے نا. تو اس کی پوری کوشش ہے کہ عرب ملک میں بھی اس میں آ جائیں، ایک دوسرے سے لڑیں، خوب کمزور ہوں اور میرا ڈنکا بج جائے. اس کے ساتھ پاکستان کی جو دوسری میں نے بات کی وہ پاکستان کی ایفرٹ ہے کہ ایک مذاکرات ہو جائیں، سب ملک جو ہے وہ پرسکون ہو جائے، ایریا یہ سارا مشرق وسطیٰ کا علاقہ بھی اور اس سے کنسرن ملک بھی پاکستان جیسے بھی، اور صورتحال نارمل ہو جائے. تو یہ کشمکش جاری ہے. اس میں پاکستان کو ڈپلومیسی والی جو صورتحال ہے اس کو اور زیادہ اسٹرانگ کرنا چاہیے، اس کو پکڑے رہنا چاہیے. اس کو پسند بھی کیا ہے. دیکھیں چائنا نے اس کو کہا کہ بہت اچھا کام کیا آپ، ٹھیک ہے. جو خطے کے ملک ہے وہ بھی اس کو پسند کر رہے ہیں، جو ہمارے دوست ہیں. تو ہمیں اس کو زیادہ سے زیادہ اسٹرانگ کرنا چاہیے، کنونس کرنا چاہیے ایران کو بھی اور امریکہ کو بھی کہ ہمیں مذاکرات میں جانا چاہیے. اور
अमेरिकन जिस वक्त ट्रम्प साहब इस वक्त जिस सूरत हाल में फंसे हुए हैं वो भी इसको पसंद करेंगे, चाहे वैसे ना करें। अच्छा सरदार साहब ये बताइएगा कि एक मौजू हमारा रह गया, उसकी तरफ मैं जरा चलता हूँ। इमरान खान साहब के जो बच्चे हैं इस वक्त अब इंटरनेशनल फोरम्स के पास वो चले गए, पहली दफा ऐसा हुआ है कि उस लेवल पर अब चले गए हैं कि यूएनओ को उन्होंने अप्रोच कर लिया है और वहां पर पाकिस्तान का इस वक्त जो हालात हैं दुनिया भर में, उसमें इंटरनल जो यहाँ के जो मसाइल हैं उसको वहां पे उजागर कर रहे हैं। इसका इम्पैक्ट क्या होगा और क्या वो दुरुस्त कर रहे हैं? पहली तो बात सर ये है कि वो एक यहूदी ग्रुप से तल्लक रखते हैं, उन यहूदी सोच के साथ वो चल रहे हैं। चाहे वो इमरान खान साहब के बेटे जरूर हैं, लेकिन उनकी नहीं, जब उनके वालिद को देखें, अब अगर 9 मई भी मेरा सवाल है, 9 मई भी हो तो इमरान खान साहब 9 मई पे खुद तो नहीं सड़कों पे रहे ना, वो एक एज ए लीडर रहे हैं, ठीक है, लेकिन उनको बाद में जिन केसेस में वो इन्वॉल्व हो गए या कर दिया गया या जो भी है, और इस वक्त जो उनकी सूरत हाल है, डेफिनेटली जो भी उनके लवाकिन होंगे वो अपना हाथ पांव तो मारेंगे। सर गुजारिश है कि ये तो अदालती निजाम को चाहिए ना, हमारी अदालतें बहुत वीक, ठीक है, अदालती निजाम स्ट्रॉन्ग होगा, चाहे हुकूमत के खिलाफ फैसला आता है चाहे उसके हक में आता है तो उसको फैसले करने चाहिए। क्योंकि इल्जाम तो अभी गवर्नमेंट तो कहती है कि अदालत का काम है, मेरा तो काम नहीं है। हमने एफआईआर दर्ज की, अदालत में मुकदमा चल रहा है, कईयों में तो सजा हो गई है ना सर, वही तो उसकी अपीलें हैं, वो अपीलों का फैसला करें, सुप्रीम कोर्ट में पड़ी होंगी, हाई कोर्ट में पड़ी होंगी, वो फैसला करें। अदालत सारा कसूर अदालतों का जा रहा है, वो अगर किसी ने पीछे से अदालतों को पुश किया हुआ है तो एक अलग इशू है, लेकिन स्ट्रॉन्ग तरीके से अदालतें फैसला कर दे। कई आपने देखा होगा कई फैसले आ जाते हैं, मरियम साहबा के खिलाफ अभी जो फैसला आ गया था, चीफ जो हमारी चीफ जस्टिस है लाहौर हाई कोर्ट, तो जमीन केस में डीसी वाले तो आ गया ना, तो गवर्नमेंट उसको सेटल डाउन कर लिया। हो सकता है गवर्नमेंट भी कल इसको सेटल डाउन कर रहे हैं अगर उसके हक में कोई फैसला आता है, लेकिन जब तक फैसला नहीं आता गवर्नमेंट को जवाब तो है ना। नहीं, आपने एक बहुत बड़ी बात कर दी कि वो यहूदी एक लॉबी के साथ है, तो क्या उनकी किसी लाइन पर चल रहे हैं? सर देखो ना, अल्टरनेटिव आखिर पर तो वही होगा ना कि वो यहूदी एम को उजागर करेंगे, पाकिस्तान में भी आएंगे तो यही करेंगे। दिलावर भट्ट साहब आप क्या कहते हैं? ये तो बड़ी सख्त सी बात होगी वैसे है। एहसन साहब, बात ये है कि अगर हम बहैसियत इंसान देखें तो हर बच्चे को अपने वालिद के लिए उठना चाहिए, उसके लिए बात करनी चाहिए, जहां तक मुमकिन हो सके जाना चाहिए, लेकिन इस तरह नहीं कि जो किसी अपने मुल्क को नुकसान पहुंच जाए, चले उसका नहीं, उसके वालिद का मुल्क तो है ना, उसको कोई नुकसान पहुंचे या आइन और कानून से हट जाए। दूसरा ये है कि आप जब जाते हैं तो आप जब खुद क्लियर नहीं होते तो दुनिया फिर आपकी क्या बात सुनेगी। एक तरफ आप ये कहते हैं कि मेरे वालिद साहब बहुत स्ट्रांग है और इन सारी चीजों को वो बड़ी आसानी से फेस करें, दूसरी तरफ आप कहते हैं ट्रम्प मदद करें, आप मदद करें, प्लीज उन्हें इस मुसीबत से निकालें। अगर वो इन सारी चीजों को बड़े फेस कर लेंगे, वो कैपेबल है, तो आप पहले अपनी बातों में क्लैरिटी लाएं। और दूसरी बात यह है कि इन स्टेट्स जो है वो दूसरी स्टेट्स के बिला वजह इस वक्त जो सूरत हाल है, उलझी हुई सूरत हाल है आलमी, उसमें वो तो बिल्कुल भी और आम हालात में भी ऐसे खाम खा मुदाखलतें नहीं करती। आप हमने कितना देखा कि किसी मुल्क ने ये कहा हो स्टेट लेवल पे, ठीक है ना, और तंजीमें कहती रहती हैं कि जनाब उसको छोड़ दें, उसको कर दें, ये गलत है, ये फला है। तो जब ऐसा नहीं होता तो आपको कम अज कम जो है वो अपनी पार्टी, जो अपने वालिद की पार्टी है, उनसे भी पूछना चाहिए कि भाई आपने 3 साल में क्या प्रोग्रेस की है, आपने वही स्क्वायर वन पे खड़े हैं। बहुत शुक्रिया दिलावर साहब मेरे साथ शरीक है प्रोग्राम में, और मेरे साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला आपको अपनी रहमतों के साए में रखे, अपने मेज़बान ज़िया को इजाजत दीजिए। अल्लाह।